गुड आफ्टरनून फ्रेंड्स। आज 28 अप्रैल 2026 मंगलवार का दिन। मैं दीप सिंह, फाउंडर मेंबर आम आदमी पार्टी जम्मू से। तो साथियों, आज हम गंदी सियासत की मार्फत, ये सियासत को आज सियासत गंदगी बन चुकी है। तो हमारा मानना है हम आज गंदी सियासत की मार्फत फैलाई गई गंदगी पर बात ना करके इंसानों की दुनिया में बड़ेपन, पढ़े लिखे होने पर, पढ़े लिखों के मुखौटे पहन के जो चल रहे हैं उन पर, और रसूखदार होने के नाम पर कुछ लोग अपना रसूख दिखाते हैं। मेरी उधर पहुंच है, मेरी इधर पहुंच है, मैं उधर जा सकता हूँ, मैं इधर, वो मेरा वाकफ़ है, ये मेरा वाकफ़ है। उसको रसूखदार कहते हैं, अपने आप को रसूखदार बताना, इन्फ्लुएंशियल बताना। तो रसूखदार होने के नाम पर जिस गिरावट का मुजाहरा अक्सर करते हैं, जिस छोटेपन का एक्सपोजर आए दिन उनका दिखता है, आप लोग देख रहे हैं, हम लोग देख रहे हैं। आज उसी पर बात होगी और हम उम्मीद करते हैं कि आप भी इसे अप्रिशिएट करेंगे। साथियों, 40-50 साल पहले पुराने भारत की बात करें तो ये मानना पड़ेगा कि अनपढ़ता होने के बावजूद भारतीय वैल्यूज़ और संस्कारों ने भारत की एक खूबसूरत शक्ल ज़रूर बरकरार रखी हुई थी। वक्त गुजरने के साथ किसी हद तक पढ़ाई लिखाई भी हुई, थोड़ा सुधार भी हुआ पढ़ाई लिखाई में, टूटी फूटी तरक्की भी हुई। अक्सर लोग पढ़े लिखों और पैसे वालों को बड़े लोगों के तौर पर जानने लगे। ये कमज़ोरी है, बदनसीबी है हमारे सिस्टम की, हमारी समाज की, कि हम पढ़े लिखों को, हमारे समाज में पढ़े लिखों को, पैसे वालों को, रुतबे वालों को बड़े आदमी के तखल्लुस से जाना जाने लगा। उनको मशहूर करने में लग पड़े लोग, जिसको ठीक तो नहीं कहा जा सकता, लेकिन ऐसा हुआ, ऐसा हो रहा है आज भी। आज के नकलीपन में उस नाम नहाद नकली और पढ़े लिखे लोगों की असलियत नहीं जानेंगे आप नहीं जानना चाहेंगे उनकी असलियत क्या है, किस लेवल तक जाके कितना घटियापन का मुजाहरा हो रहा है। तो आज देखें, कुछ दिन पहले, कुछ महीने पहले हमारे प्रधानमंत्री मोदी साहब, उन्होंने भी कसम खाई हुई है अपने चहेतों को ही प्रमोट करना है। सरकारी यूनिवर्सिटियां बहुत बढ़िया बनी हुई हैं पुरानी, उनको छोड़ के अपने किसी चहेते की प्राइवेट यूनिवर्सिटी, गलगोटियास यूनिवर्सिटी में, आपको याद होगा, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का एक बहुत बड़ा फंक्शन अरेंज करवाया वहाँ। उस फंक्शन में क्या क्या जुलूस निकला वो तो एक बात है। कैसे चाइना का रोबोट जो था वो उस यूनिवर्सिटी के लोगों ने अपना दिखाया, 10 मिनट में ही सब कुछ एक्सपोज हो गया। तो अपनी दुर्गत उन्होंने, मोदी साहब के चहेतों ने खुद ही बना डाली मोदी साहब की। वो तो एक बात है। इसी दौरान उस फंक्शन में देखने वाली बात ये थी कि बड़े बड़े कंपनियां, बड़ी बड़ी टेक कंपनियों के स्टॉल्स के लिए उनको इनवाइट किया गया था। वो स्टॉल लगाएं, अपना जो हार्डवेयर है, सॉफ्टवेयर है, उसको डिस्प्ले करें। तो उन्होंने स्टॉल लगाए। बीच में पता नहीं क्या अफरे तफरी पड़ी, शायद प्रधानमंत्री वहाँ तशरीफ़ लाए, उस वजह से कुछ कहा गया होगा दाएं बाएं हो जाओ। तो कुछ लोग दाएं बाएं लोगों को होना पड़ा वहाँ से। कोई आधे घंटे के बाद जब वो वापस अपने स्टॉल्स पे आए तो वहाँ से लाखों का सामान उनका चोरी हो चुका था। अब आप बताएं कि वहाँ प्रधानमंत्री के लेवल का इतना बड़ा फंक्शन हो, वहाँ से इस तरह चीज़ें चोरी हो जाएं, वहाँ वो लोग, कंपनियों वाले क्या खड़े बैठ के शोर मचाएंगे कि हमारा सामान चोरी हो गया।
وہ ایک اور بدنامی کا کارن بنتا. خیر وہ چپ رہے، لیکن یہ بات وہاں کھول کے باہر آ گئی. اس میں دیکھنا یہ ہے پردھان منتری کے کون سے چہتے دوست ہیں، ان کا لیول کیا ہے، انہوں نے کن لوگوں کو وہاں انوائٹ کیا. نیچرلی جو اتنے بڑے فنکشن میں انوائٹیز ہوں گے وہ بھی کوئی کسی کے چہتے ہی ہوں گے، بڑے ٹاپ رسوخدار ہوں گے، بڑے پڑھے لکھے بھی ہوں گے، امیر بھی ہوں گے. تو وہاں چوری کرنے والے جو بھی کسی نے چوری کری ہو، پتہ تو نہیں لگا، کسی نے انویسٹیگیٹ نہیں کرایا، لیکن چوری تو ہوئی. چوری کرنے والے بھی انہی میں سے تھے نا. تو یہ پتہ چلتا ہے کہ اتنے بڑے لیول کے فنکشن میں جن لوگوں کو انوائٹ کیا گیا، جو نام نہاد سو کالڈ پڑھے لکھے، سو کالڈ امیر لوگ، سو کالڈ رسوخدار لوگ، ان کی یہ کرتوت ہے. یہ سب کے سامنے یہ چیز ایکسپوز ہوئی. اسی طرح ابھی پرسوں کی بات ہے، وہ پریزیڈنٹ یو ایس کا پریزیڈنٹ ہے مسٹر ٹرمپ صاحب نے اپنی میٹنگ رکھی تھی، کوئی لنچ انوائٹ کیا تھا. لنچ جو وائٹ ہاؤس کے ساتھ جڑے ہوئے میڈیا کے لوگ ہیں ان کو وہاں انوائٹ کیا گیا تھا. تو وہاں کچھ اور بھی بات چیت ہوگی، سارے بیٹھے ہوئے تھے، تو ایک دم سے وہاں پریزیڈنٹ ٹرمپ پر کوئی کسی نے فائر کر دیا. خیر گڈ لک کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اس میں بچ گئے. لیکن اس افراتفری میں جہاں ایک لوگ پریشانی میں در پکڑ میں لگے ہوئے تھے، وہاں جو انوائٹیز تھی لیڈیز جو ٹیبل پر بیٹھی ہوئی تھی، ٹیبل پر شراب کی بوتلیں، مہنگی شراب کی بوتلیں رکھی ہوئی تھیں، وہ شراب کی بوتلیں اٹھا کے اپنی بغل میں لے کے وہاں سے کھسکنے کے چکر میں ویڈیو میں صاف دیکھی وہاں. تو یہ کیا دکھاتا ہے کہ یو ایس اے کا یہاں نام لے کر بھارت میں لوگ، بھارتیوں نے، مودی صاحب نے ان سے کیا پاٹھ پوجا بھی کروا دیا. ٹرمپ صاحب کو جتاؤ جی، پوری دنیا اپنے قبضے میں آ جائے گی، اپنے اثر سوکھ میں آ جائے گی. تو پھر امریکہ کے نام پر ہمارے منہ سے پانی چھلکتا ہے لوگوں سے، بھارتیوں کے. اس امریکہ میں اس پریزیڈنٹ کے اتنے بڑے پریسٹیجس فنکشن میں جو انوائٹیز تھے، وہ انوائٹیز لیڈیز نیچرلی وہ بھی گڈ بکس میں ہوگی. وہاں وہ ان کا یہ کردار ہے کہ وہ مہنگی شراب کی باٹلز اپنے بغل کے نیچے لے کے وہاں کھسکنے کے چکر میں ویڈیو میں کیمرہ میں آ گئیں. وہ یہ چیز یہ دکھاتی ہے کہ انسان کس قدر گر چکا ہے. آپ بھارت والے مودی صاحب والے فنکشن کو دیکھیں، آپ پریزیڈنٹ ٹرمپ کے فنکشن میں دیکھیں. اگر یہ ترقی ہے، یہ امیر ہونے کا یہ صلہ دیکھنے کو مل رہا ہے، پڑھے لکھے ہونے کا یہ رزلٹ مل رہا ہے، رسوخدار بڑے بڑے پمپ اینڈ شو کا یہ رزلٹ مل رہا ہے، تو پھر تو ساتھیوں یہ کہنا پڑے گا کہ میرے خیال میں ایک صلاح یہ ہے سب کو، یہ باہر کے جھانسے، یہ امیروں کے جھانسے، یہ پڑھے لکھے ہونے کے ڈرامے بازی سے اس کو خیر آباد کہیں، اس سے باہر نکلیں، اپنے صرف انڈین بن کے، اپنے بھارتی سبھیتا کو یاد کر کے، بھارتی سنسکاروں کو یاد کر کے، اسی میں اپنا بڑا پن اگر ہم بنانے کی کوشش کریں تو اسی میں ہم فائدے میں رہیں گے. ادروائز یہ دھوکے میں پھنس کے کچھ بھی نہیں ملنے والا. آج کے لیے اتنا ہی. بہت بہت شکریہ.